जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का हमारा टॉपिक है माइनॉरिटी राइट्स इन इस्लाम। बहुत अहम टॉपिक है क्योंकि अक्सर हम लोग मिसकैलकुलेशन रखते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक, अक्सर सवाल इस बारे में आ भी जाता है जो कि मुसलमानों का ख्याल कुछ और है, जबकि एक्चुअल में इस्लाम का जो एक्चुअल इस्लाम है उसमें माइनॉरिटी राइट्स कुछ और है। देखिए, इस्लाम एक ऐसा मजहब है जो कि है ही, जिसका नाम का मतलब ही सलामती है। और सलामती सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, सलामती सबके लिए है। नबी रहमतुल आलमीन थे, रहमतुल मुस्लिमीन नहीं थे। मैं उन नबी की बात कर रहा हूं जिनके पास अगर कोई एक ऊंट आता है किसी की शिकायत लेकर तो वो उस मुसलमान को डांटते हैं, उसकी सरजनिश करते हैं कि तुम एक जानवर के साथ सही तो फिर एक इंसान का क्या हाल होगा जिसको कुरान अशरफुल मखलूक कहता है। माइनॉरिटीज की 3 अकसाम होती हैं इस्लामिक स्टेट के अंदर। पहली, जो लोग एक एग्रीमेंट से इस्लामिक स्टेट का हिस्सा बनते हैं, मतलब कोई एक एग्रीमेंट हुआ उसमें वो लोग इस्लामिक स्टेट का हिस्सा बन गए। पहली ये है, तो वो उनका जो स्टेटस होगा वो उस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग होगा, वो क्योंकि एग्रीमेंट किसी स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में हुआ होगा, सो उनके राइट्स एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग। दूसरा, कंकर्ड, वो लोग जिनको फतह किया गया, मतलब इस्लामी फौज ने जिन लोगों पे लश्कर कशी करके उन लोगों को फतह किया हो या वहां के इलाके को फतह किया हो, उनसे इस्लामी जो स्टेट है वो जजिया वसूल करेगी। जजिया कितना होता है इस पे बात करेंगे। फिर उसके बाद वो लोग, जैसा जो लोग वहां पे ऑलरेडी रहते हो, जैसा कि पाकिस्तान बना और जो यहाँ पे गैर मुस्लिम ऑलरेडी रहते थे, तो उनके बारे में इस्लाम ये कहता है कि अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन उनको डील किया जाएगा। मतलब अकॉर्डिंग टू दैट वेरी कॉन्टेक्स्ट, दैट वेरी सिचुएशन, दे वुड बी डेल्ट एज the minorities in Pakistan being dealt according to the Constitution of Pakistan. So उन लोगों को हर एक इक्वल राइट्स अवेलेबल हैं, बल्कि मैं तो कहता हूं मुसलमानों से ज्यादा राइट्स होते हैं गैर मुस्लिमों को। उसकी लॉजिक्स आपको खुद, क्योंकि जो ज़कात है ना 2.5%, उससे कम जो जिजिया है, और बदले में उनकी हर वो चीज, हर प्रोटेक्शन उनको देता है। पर्सनल लॉज उनको अलाउ होते हैं, लेकिन वो पर्सनल लॉज नहीं अलाउ होंगे जो मतलब जो इस्लाम के कॉन्ट्राडिक्ट होंगे, जैसा कि शराब वगैरह है। मतलब शराब वो पी सकते हैं, बेच भी सकते हैं, लेकिन ओनली टू द नॉन मुस्लिम्स, नॉट टू द मुस्लिम्स। राइट्स ऑफ ऑनरशिप, उनको मलकियत का हक है, उनको इज्जत का हक है, लीगल प्रोटेक्शन उनको मिलेगी, सियासी नुमाइंदगी का हक है, जो है ना। उसके बाद तमाम बेसिक्स राइट्स, मतलब उनको स्कूल्स का हक है, वो अपने स्कूल बना सकते हैं, इबादत गाहें बना सकते हैं, इबादत कर सकते हैं, प्रॉपर्टी रख सकते हैं, अपने कानून बना सकते हैं, अपना पेशा अख्तियार कर सकते हैं। चार्टर ऑफ मदीना प्रॉफिट पीस पे अपॉन हिम ने साइन किया था ना, दुनिया का सबसे पहला चार्ट ड्राफ्टेड जो कानून था मुसवदा, उसमें उनको राइट्स गारंटेड किए हुए थे, जो है ना वो माइनॉरिटीज को। जो नो कॉन्सेप्ट ऑफ कंपल्शन। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गैर मुस्लिमों का, ईसाइयों का एक वफद आया था, डेलीगेशन आया था। उस डेलीगेशन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना वो ना सिर्फ इबादत करने की इजाज़त दी थी मस्जिद नबी में, बल्कि उन लोगों ने उनको जगह भी दी थी, रिहाइश भी दी थी, और अकॉर्डिंग टू दैट सिचुएशन अकोमोडेट भी किया था। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो थे ना, वो तो गैर मुस्लिमों को ऐसे ट्रीट किया करते थे जैसे कि वो पोटेंशियली मुस्लिम है, क्योंकि हर वो गैर मुस्लिम जब उनको अच्छा ट्रीट किया जाता था तो वो एट द एंड ऑफ द डे मुसलमान बन जाता था। जैसा कि ताइफ वाला हुआ, ताइफ वालों ने आगे आपको पत्थर मारे, लेकिन आपने दुआ की, उनमें से बहुत से फिर अच्छे अच्छे लोग भी निकले। एक मरतबा एक मुसलमान ने एक जिम्मी को कत्ल कर दिया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको सजाए मौत का हुक्म सुनाया था, और फरमाया था जो किसी मुआहिद को, जिम्मी को नाहक कत्ल करेगा तो वो जन्नत की खुशबू से भी महरूम रहेगा। मतलब इंसानों की जान इक्वली इस्लाम ट्रीट करता है। ये नहीं कि मुसलमान की जान जो है ना वो ज्यादा कीमती है इस्लाम के लिए। जजिया ज़कात से भी कम है, और ये सिर्फ उन लोगों से वसूल किया जाता है जो जंग में अमली तौर पर हिस्सा लेने के अहल हों। इनके अलावा बच्चे, बूढ़े, बीमार, पादरी, औरतें सब जजिया से मुस्तस्ना है। और आयद करते वक्त, ये इंपॉर्टेंट बात है, आयद करते वक्त बंदा जिस पे जजिया लागू करना है ना, जिस पे आयद करना है, उसके माली हालात को कंसीडर जरूर करना है। और ये भी बात है कि जजिया लेते वक्त हर हद तक जो है ना वो नरमी का हुक्म दिया गया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कोई भी किसी गैर मुस्लिम जिम्मी को उप्रेस करेगा, उसके साथ जुल्म करेगा, बरोज़ महशर मुझे उनका वकील पाएगा अपने खिलाफ। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कोई भी किसी गैर मुस्लिम पर जुल्म रवा रखेगा, उसकी इस्तात से बढ़कर उस पर टैक्स लागू करेगा रोज़े महशर,
اس کا احتساب ہوگا پروفٹ پیس بی اپون ہم سیڈ. بلکہ بعض تو ایسے بھی ریفرنسز ملتے ہیں، ایسے بھی انسیڈنٹس ملتے ہیں جس میں اسلامی حکومت نے غیر مسلموں کی مدد کی. جیسا کہ حضرت امی نے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک ذمہ کو بھیک مانگتے ہوئے دیکھا اور بیت المال کو بھی خط لکھا کہ تمہیں خیال کرنا چاہیے کہ جو ہے نا تم نے جب یہ لوگ جوان تھے، جب یہ لوگ صحت مند تھے، تب تم نے ان سے خدمت کروائی، اور جب بڑھاپے میں پہنچے، جب کچھ کر نہیں سکتے تو پھر ان کا اس بندے کا آپ نے لکھا کہ اس کا جو ہے نا وہ لگاؤ مالی امداد کا ایک سارٹ آف منتھلی وہ اس کا لگ گیا تھا وہ پیکج. پھر احتساب کا معاملہ نا مکہ کا جو جتنا امیر بندہ ہوتا تھا اس کا اتنا سخت ہوتا تھا، اور جو غریب ہوتا تھا وہ اتنا کم ہوتا تھا، اور جو غیر مسلم ہے ان کے مقابلے میں مسلمانوں کا احتساب زیادہ جو ہے نا وہ سخت تھا. اسلامی اسٹیٹ کے اندر جو سب سے پہلی تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی، وہ قریش کی ایک عورت نے جب چوری کی تھی تو آپ نے فرمایا کہ تم سے پہلے قومیں اس لیے برباد ہو گئی کیونکہ وہ لوگ جو اثر والا بندہ تھا اس کو چھوڑ دیتے تھے. تو اسی طریقے سے اسلامک پنشمنٹس آر ایکول فار ایوری ون. یہ ایسا نہیں ہے کہ بھائی مسلمانوں کو کم سزا ملے گی اور غیر مسلم کو زیادہ. پھر اس کے علاوہ جی ایک یہودی زید بن سینا ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پیسوں کا اس کا کچھ لین دین تھا، تو آیا اس نے پروفٹ پیس بی اپون ہم کا گریبان پکڑا تب جب حضور پاور میں تھے. تو آپ کو گریبان پکڑا تو حضرت عمر آگے ہونا چاہیے، آپ نے فرمایا نہیں. مطلب یہ کہ اسلام ٹریٹس دیم ایکولی، آپ کو ساری باتوں میں ایکوالٹی نظر آئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمسائے جو تھے نا وہ غیر مسلم بھی تھے. آپ کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ ملتے تھے، ان کو دعوتیں دیتے تھے، ان کے جو ہے نا وہ ان کے ساتھ ان کی مالی معاونت کیا کرتے تھے جو بھی وہ کر سکتے تھے، ان کو تحفے تحائف دیا کرتے تھے. تو ہمارا تو یہاں پہ یہ کانسیپٹ ہے نا کہ ہم تو غیر مسلم کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے، ہم کہتے ہیں مطلب اور چیزیں ہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تحفے دیتے تھے تو تحفے لیتے بھی تو ہوں گے نا، مطلب لین دین تو چلتا ہوگا. سو اسلام سے سم تھنگ ایلس ویل وی پریکٹس سم تھنگ. قرآن شریف اس بارے میں کیا کہتا ہے دیکھ لیتے ہیں. قرآن شریف میں سورہ کافرون میں اللہ پاک فرماتے ہیں لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور ان کے لیے ان کا دین. پھر اللہ پاک قرآن شریف میں فرماتے ہیں لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، دین میں کوئی زبردستی نہیں، بے شک ہدایت واضح طور پر ممتاز ہو چکی ہے گمراہی سے. پھر سورہ الانعام میں اللہ پاک فرماتے ہیں the Quran guides us not to speak ill of the gods worshipped by people of other religions. اللہ قرآن جو ہے نا وہ ہمیں ہدایت دیتا ہے اس بارے میں کہ ہم دوسروں کے خداؤں کے بارے میں غلط نہ بولیں. پھر سورہ الکہف میں اللہ پاک فرماتے ہیں the truth is from your Lord, let him believe, let him who will reject it. مطلب جو جس چیز پہ وہ ایمان لاتے ہیں ان کو وہ کرنے دو، جس چیز پہ وہ انکار کرتے ہیں ان کو وہ کرنے دو. So this is all about this lecture. I hope کہ اس نے فائدہ دیا ہوگا. پاکستان پائندہ.